Assalamu alaikum. Welcome to Pelican Institute of Knowledge. Myself Munir Ahmed. पंजाब पुलिस के अंदर कांस्टेबल, लेडी कांस्टेबल, स्पेशल प्रोटेक्शन यूनिट, बैटलेस ऑपरेटर, ट्रैफिक वार्डन, ड्राइवर कांस्टेबल की जो मुख्तलिफ सीट्स आई हैं, तो उस सिलसिले में हम एक सेशन शुरू करने जा रहे हैं जिसमें हम बच्चों को गाइड करेंगे कि उन्होंने अपनी फ़िज़िकल प्रिपरेशन किस तरह करनी है, रिटन टेस्ट की प्रिपरेशन किस तरह करनी है, और उसके बाद जो इंटरव्यू का फेज़ शुरू होता है उसकी तैयारी किस तरह करनी है। तो इस सिलसिले में जो लेक्चर सीरीज़ शुरू की गई है उसके स्टार्ट में हम सिलेबस डिस्कस करेंगे। तो सिलेबस के अंदर जो मैं इसमें पंजाब पुलिस के अंदर जो टेस्ट होना है तो उसमें डिफरेंट पोर्शंस होते हैं, जिसमें इंग्लिश हो, उर्दू, इस्लामियात, पाक स्टडी और मैथमेटिक्स का पोर्शन होता है। तो इसमें हम सबसे पहले आज जो लेक्चर डिज़ाइन किया है इसमें हम इंग्लिश के बारे में डिस्कस करेंगे कि पंजाब पुलिस के अंदर जो पेपर होगा उसके अंदर इंग्लिश का जो सिलेबस होगा उसमें कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे, किस किस तरह के क्वेश्चन आएंगे और हमें किन किन पॉइंट्स में फोकस करना चाहिए। तो आइए लेक्चर्स का आगाज़ करते हैं। तो जो पंजाब पुलिस के अंदर जो इंग्लिश का सिलेबस है उसकी जो टोटल वेटेज है वो 20% की है। इसका मतलब ये है कि उसमें जो क्वेश्चंस आएंगे वो 20 नंबर्स के होंगे। अब पिछले जो पास पेपर एनालिसिस किया गया है उसकी बेस पे ही हमने ये निकाली है वेटेज जो 20% आई है। अब इस साल अभी वैसे कोई ऑफिशियल सिलेबस नहीं आया, जैसे ही ऑफिशियल सिलेबस आएगा मज़ीद उसके बारे में बता दिया जाएगा, लेकिन चांसेस यही हैं कि इस दफ़ा भी इंग्लिश का सिलेबस जो है वो भी 20% ही होगा। तो इसमें जो 20% का सिलेबस होता है इसमें बहुत टाइप्स के क्वेश्चन आते हैं, एमसीक्यूज भी होते हैं, सब्जेक्टिव भी होते हैं। अगर बात की जाए लास्ट ईयर की तो उसमें जो है 8 नंबर के एमसीक्यूज आए थे और 12 नंबर का सब्जेक्टिव का पेपर था। तो अगर ये डिपेंड करता है टेस्टिंग एजेंसी पे और डिपार्टमेंट पे कि डिपार्टमेंट किस तरह मुताल्लिका टेस्टिंग एजेंसी से डिमांड करता है कि आप लोग पेपर सेट करें। तो जो भी हो, पेपर जो है आपको सारा सिलेबस इसमें हम लेक्चर्स में आप डिस्कस कर देंगे। तो इसमें जो है मतलब दो तरह के क्वेश्चन भी आएंगे, एमसीक्यूज भी आएंगे और सब्जेक्टिव भी आएंगे। आज के जो इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि जो इंग्लिश का पोर्शन है उसमें डिटेल्ड जो सिलेबस है वो किस तरह है। आप लोगों को जो हम सेशन शुरू कराएंगे उसमें कौन कौन से टॉपिक्स कवर किए जाएंगे, तो उसमें हमने इस सिलेबस को जो है 3 पोर्शन में डिवाइड किया है। पहले पोर्शन में हम लोग इंग्लिश ग्रामर के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम रीडिंग कम्प्रीहेंशन जो कि इंग्लिश ग्रामर का ही पार्ट है, लेकिन ये क्वेश्चन समझ लें कि एक किस्म का अलहदा से आता है, तो इसलिए हमने इसको भी एक अलहदा से डिज़ाइन कर लिया है कि कम्प्रीहेंशन को जो पैरा आएगा उसको रीड करके जो मुतल्लिका आंसर क्वेश्चन होंगे उनके आंसर्स किस तरह करने हैं। और एंड पे हमारे पास बचता है जाके ऐसे का टॉपिक जो हम कवर करेंगे। अब किसी साल ऐसे वो उर्दू में देता है, किसी साल इंग्लिश में देता है, किसी साल उर्दू, जैसे लास्ट ईयर हुआ है कि उर्दू और इंग्लिश दोनों में आ गया है। तो इसलिए हम दोनों में जो है ना कवर करेंगे कि ऐसे की तैयारी किस तरह करनी चाहिए। पिछली स्लाइड में जो हमने डिस्कस किया है कि जो इंग्लिश का सिलेबस है उसको हमने 3 पोर्शन में डिवाइड किया है। एक इंग्लिश ग्रामर है, दूसरा रीडिंग कम्प्रीहेंशन है और तीसरा ऐसे है। तो सबसे पहले हम इंग्लिश ग्रामर के बारे में बताएंगे हम कि किस तरह इंग्लिश ग्रामर के कौन कौन से पार्ट्स आपको कवर करने चाहिए और हम जो है कौन कौन से पार्ट्स की तैयारी करेंगे। तो इसमें सबसे पहले हम स्टार्ट लेंगे पार्ट्स ऑफ स्पीच से। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच जो हैं वो 8 होते हैं, जिसमें नाउन होता है, एडजेक्टिव होता है, एडवर्ब, वर्ब, प्रीपोजिशन, कंजक्शन, इंटरजेक्शन। तो ये डिफरेंट किस्म के होते हैं। इसमें मैंने आपको यहाँ पे शो भी करा दिया स्लाइड्स के अंदर। तो ये हमने कवर करना है सिलेबस के अंदर, और जो डिटेल्ड इसकी जो प्रिपरेशन होगी वो हम जो अपना सेशन स्टार्ट करेंगे उसमें ही करेंगे। तो अभी आप लोगों के नो हाउ के लिए इतना है कि आप लोगों को पता लग जाए कि आपके सिलेबस में आप लोगों ने ये भी कवर करना है। के बाद जो हम चीज़ कवर करेंगे वो होगा फ्रेज और क्लास के बारे में। फ्रेज और क्लास क्या होते हैं यहाँ पे मैंने स्लाइड्स में आपको डिस्कस कर दिया है कि क्लास क्या होते हैं, अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स दैट कंटेन्स अ सब्जेक्ट एंड अ वर्ब। तो होता है वो होता है क्लास, अगर सब्जेक्ट और वर्ब दो चीज़ें होंगी तो उसको हम क्लास कहेंगे। अगर अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स विदाउट अ सब्जेक्ट वर्ब कंपोनेंट, अगर किसी फिक्रे के अंदर सब्जेक्ट और वर्ब नहीं होंगे तो उसको हम क्या कहेंगे, फ्रेज कहेंगे। तो इनकी आगे डिफरेंट किस्म की टाइप्स भी होती हैं जो कि हम डिटेल्ड में जो है वो अपना सेशन जो स्टार्ट करेंगे उसमें हम सारा कवर करेंगे चीज़ें वगैरह। इसमें वैसे मैंने थोड़ा बहुत ऐड कर दिया है कि फ्रेज की टाइप्स होती हैं जो कि हम लोगों ने कवर करनी है, वो यहाँ पे आपको इस स्लाइड्स में सारा कुछ मेंशन है। ये सारा जितनी भी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, ये जो हम अपना सेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं उसमें हम इनको सारों को डिटेल्ड में पढ़ेंगे
اور آپ کو اس طرح سے پڑھایا جائے گا کہ آپ کے جو بھی کنفیوژن ہوگی، جو بھی آپ کے کویشچنز ہوں گے، سارے کے سارے ایک دفعہ لیکچر سے ان سے کور ہو جائیں گے۔ تو اس کے بعد جو ہم گرامر کا جو بقیہ پارٹ ہے اس میں ہم ٹینسز کریں گے، 12 کے 12 ٹینسز، پریزنٹ، فیوچر اور پاسٹ کے جو چار چار پورشنز آتے ہیں، ان کے جو ٹوٹل 12 ٹینس ہیں وہ آپ کو ڈیٹیل میں پڑھائے جائیں گے، ان کا اسٹرکچرز، ان کے اندر جو کریکشن وغیرہ کرنی ہوتی ہے وہ بھی آپ کو سمجھائی جائے گی۔ اس کے بعد ایکٹیو اور پیسو وائز بھی آپ کو ڈیٹیل میں پڑھائے جائیں گے، ایک ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ بھی آپ کو ڈیٹیل میں پڑھایا جائے گا، اور سنٹینس کریکشن بھی، کیونکہ جو ڈفرینٹ قسم کے ایم سی کیوز ٹائپ کویشچنز آتے ہیں کہ ایک آپ کو سنٹینس دیا جاتا ہے اور نیچے چار آپشن ہوتے ہیں کہ جو وہ سینٹینس دیا گیا ہے اس کے اندر جو یہ انکریکٹ ہے اور کریکٹ آنسر ان چار آپشن میں سے ایک ہوگا جو آپ نے ان لگانا ہوگا، تو اس کے جو ڈفرینٹ میتھڈز ہیں آپ کو اس کے اندر جو مسٹیکس وغیرہ سرچ کرنے کے، تو وہ آپ کو پڑھائے جائیں گے، اس میں ڈیٹیل سارا کچھ پڑھایا جائے گا۔ اور آپ لوگ اگر ہم ان سے تیاری نہیں بھی کرتے تو یہ اس لیے میں آپ کو لیکچر دے رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو پتہ لگ جائے کہ بھئی آپ لوگوں نے کون کون سے ٹاپکس کور کرنے ہیں، تو یہ چیزیں آپ لوگ خود بھی بیٹھ کے کور کر سکتے ہیں اگر کوئی بندہ سیشن جوائن نہیں کرنا چاہتا۔ اگر آپ کرنا چاہتے ہیں سیشن جوائن تو موسٹ اینڈ ویلکم، یہ چیزیں آپ کو ساری کی ساری ڈیٹیلز میں کور کرائی جائیں گی۔ تو اس کے بعد آتا ہے ریڈنگ کمپریہنشن۔ ریڈنگ کمپریہنشن میں یہ ہوگا کہ آپ کو ایک پیراگراف دیا جاتا ہے، آپ نے اس کو جو ہے اسٹڈی کرنا ہوتا ہے، پڑھنا ہوتا ہے، سمجھنا ہوتا ہے، اس کے بعد اس کے اینڈ پہ کچھ کویشچن دیے ہوتے ہیں، آپ نے ان کے آنسرز بھی کرنے ہوتے ہیں۔ اب یہ جو کویشچن ہے یہ سبجیکٹیو بھی ہو سکتا ہے، آبجیکٹیو بھی ہو سکتا ہے۔ اگر اس نے یہ کویشچن سبجیکٹیو پوچھا تو آپ کو ایک پیرا دیا جائے گا، پیرا کے بعد نیچے اینڈ پہ کویشچنز ہوں گے، آپ نے ان کویشچنز کے آنسر اپنے ہاتھ سے لکھنے ہوں گے۔ اگر یہ آبجیکٹیو ٹائپ ایم سی کیوز ٹائپ آئے گا تو یہاں پہ میں نے آپ کو ساتھ ایک پکچر ایڈ کر دی ہے، یہاں سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح کا ایک پیراگراف آئے گا، نیچے اس کے انہوں نے 4-5 کویشچن بنا کے دے دینے ہیں، جس میں ایک کویشچن ہوگا اس کے نیچے 4 آپشنز ہوں گے، اس میں سے ایک آپ نے لگانی ہوگی جو کہ کریکٹ ہوگی۔ تو اس طرح کا یہ پیراگراف آتا ہے، اس میں مین وہ آپ کی ایبلٹی چیک کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ کے اندر کتنی صلاحیت ہے پک اپ کرنے کی، یہ چیز کو سمجھنے کی۔ اور جو اینڈ پہ آتا ہے وہ اپنا آتا ہے ایسے وغیرہ، ایسے کا ایک ٹاپکس آئے گا جس کے اوپر آپ نے ایسے لکھنا ہوگا، عموماً یہ 2 ٹاپکس دیتے ہیں، اس میں سے ایک آپ نے سلیکٹ کر کے لکھنا ہوتا ہے۔ تو یہ کویشچن جو ہے یہ ڈیفرنٹ، اس کی ویٹیج ڈیفرنٹ ہوتی ہے، کبھی کبھار وہ 5 نمبر کا پوچھ لیتے ہیں، کبھی کبھار 10 نمبر کا پوچھ لیتے ہیں، کبھی کبھار 20 نمبر کا بھی پوچھ لیتے ہیں۔ تو ایسے بہت آسان ہوتا ہے، اس کے جو اسٹینڈرڈ ہے سیٹ ہے وہ میٹرک لیول کا ہوتا ہے، یہ نہیں کہ آپ نے کافی بڑا ایسے لکھنا ہوتا ہے، آپ نے ایک مختصر سا ایسے لکھنا ہوتا ہے جس میں آپ لوگ اپنا پوائنٹ آف ویو آپ نے پیش کرنا ہے کہ آپ لوگ ایک جو ٹاپک دیا گیا اس کے بارے میں آپ کے کیا خیالات ہیں۔ ویسے میں شروع میں آپ نے ایک انٹروڈکشن دینا ہے کہ جو چیز مطلب جس پہ ایسے آیا ہے وہ اس کا آپ نے انٹرو دو گے، فرض کرو کہ ایک ایسے آ جاتا ہے علامہ اقبال کے اوپر، تو آپ اس کے اوپر انٹرو دیتے ہو علامہ اقبال کون تھے، ٹھیک ہے، وہ کہاں پیدا ہوئے تھے، ان کی فیملی بیک گراؤنڈ کیا تھا، یہ چیزیں۔ اس کے بعد آپ باڈی پیراگراف میں آ جاتے ہو جس میں آپ اس کے آگے سپورٹیو سینٹینس لکھتے ہو کہ جو ایسے پوچھا گیا ہے اس کے بارے میں آپ نے اپنے آرگومنٹس وغیرہ دینے ہوتے ہیں، اینڈ پہ آپ نے جا کے کنکلوژن کر کے دے دینی ہے۔ تو یہ آپ کا ایسے ہوتا ہے، اور اینڈ پہ ہمارے سیشنز کی ڈیٹیل ہیں جو کہ ہم شروع کرنے جا رہے ہیں۔ یہ سیشن ہمارا 21 نومبر سے شروع ہوگا۔ بیسیکلی شروع میں ہم 2 بیچ سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں، جو کہ پہلا بیچ ہمارا 21 نومبر سے سٹارٹ کیا جائے گا، دوسرا بیچ ہم یکم دسمبر سے سٹارٹ کریں گے۔ یہ ایک ایسا بیچ ہوگا جس میں آپ کو کمپلیٹ پریپریشن کرائی جائے گی، جس کے اندر ایس پی یو، ٹریفک اسسٹنٹ، وائرلیس آپریٹر، ٹریفک وارڈن، پنجاب پولیس کانسٹیبل، لیڈی کانسٹیبل، اور اس کے اندر جو ہمارا سلیبس ہے جیسا کہ ڈفرینٹ پورشنز ہیں، انگلش ہے، اردو ہے، اسلامیات ہے، میتھمیٹکس ہے، پاکستان اسٹڈی، ان کی بہت ٹائپس کی پریپریشن جس میں ایم سی کیوز اور سبجیکٹیو دونوں آ جاتے ہیں، وہ آپ کو تیاری کرائی جائے گی۔ اور یہ ایک ڈیٹیل سیشن ہوگا جو کہ 3 منتھ پہ کمپرائز کرے گا، جو کہ ہمیں اس کو 3 منتھ میں اینڈ کریں گے سیشن کو جا کے۔ آپ کو جو بھی ڈیٹیل چاہیے ہو سیشن کے بارے میں، آپ جو کانٹیکٹ نمبر اوپر دیا گیا ہے آپ اس پر رابطہ کر کے ساری ڈیٹیل لے سکتے ہیں۔ یہ ہمارا آج کا لیکچر تھا، اور آپ کی انگلش سلیبس کے بارے میں جو بھی کوئریز ہوں گی وہ آپ کو اس لیکچر لینے کے بعد تمام کی تمام حل ہو جائیں گی۔